तो नया साल मुबारक। और दूसरा नो डाउट ये कुर्रम में जो अमन मुआहदा हो गया ये भी मुबारक हो कौम को, क्योंकि बहुत इशू इतने तखीर का शिकार हो गया था कि मसाइल बढ़ते जा रहे थे। और अब मसाइल सिर्फ वहाँ नहीं थे कुर्रम में, वो हमें कराची में भी नज़र आ रहे थे, लाहौर में भी नज़र आ रहे थे, पेशावर में भी नज़र आ रहे थे। तो चलें, ये आगाज़ आप कह सकती हैं कि साल का बड़ा अच्छा हो गया। मुझे इस बात से भी इत्तफाक है कि नबील कबूल साहब का ये बयान ही है, लेकिन ये बयान माहौल बनाने के लिए, ये बयान बिला वजह नहीं है। उसकी वजह ये कि पीपल्स पार्टी आजकल बार बार एक चीज़ पे इनके मुख्तलिफ रहनुमाओं के मुंह से आप सुनती होंगी कि जी 26वीं आईनी तरमीम हमने पास कराई। वो 26वीं आईनी तरमीम के क्रेडिट की बुनियाद पे ये कहते हैं कि हमें ड्राइविंग सीट पे बिठाया जाए, क्योंकि बिलावल साहब ने ये करके दिखाया है जो शहबाज साहब नहीं कर सके थे। लिहाजा अब राइट बिलावल का बनता है कि वो प्राइम मिनिस्टर बन जाए। और वो जो सहूलतकारी की बात हो रही है इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, वो तो शहबाज साहब एतराफ़ कर चुके हैं कि तारीख़ में इतनी सहूलत नहीं मिली किसी हुकूमत को जितनी इस वक्त मिल रही है। वो जब भी कोई मीटिंग होती है, गुफ्तगू का आगाज़ ही आर्मी चीफ की उससे उनके शुक्रिया के साथ करते हैं कि वो जिस तरह से वो ताउन कर रहे हैं। तो वो उनका शिकवा जो इमरान गवर्नमेंट के दौर में था कि जी उससे उस वक्त तो कहते थे ना कि आधी भी अगर इससे हमें मिल जाती तो हम पता नहीं मुल्क को कहाँ ले जाते। तो अब वो खुद मान रहे हैं कि तारीख में इतनी कभी नहीं मिली किसी को ताउन फौज से जो जितना शहबाज हुकूमत को मिल रहा है। तो फिर तो ये जो इन्होंने टारगेट सेट किए हैं इसको बहुत ऊपर ले जाना चाहिए। देखें, मुझे नहीं पता, ये जरदारी साहब से पूछना पड़ेगा, क्योंकि वो एक दफ़ा आपको याद होगा उन्होंने कहा था कि अभी ट्रेनिंग की ज़रूरत है बिलावल को। जी जी। अगर तो वो ट्रेनिंग मुकम्मल हो चुकी है और वो आप समझते हैं कि वो प्राइम मिनिस्टर बनने के अहल हैं, तो अगर इन हाउस तब्दीली आती है तो उससे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इस सेटअप को। सही सेटअप तो भाई जिस तनख्वाह पे ये काम कर रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले इस वक्त, वो नून लीग वाले शुरू कर देंगे। मतलब किसी को एतराज़ करने का राइट ही नहीं है। भाई जब आपको पता है आपका मैंडेट ही अपना नहीं है तो फिर कहाँ खाप डालेंगे आप जाके? फिर तो अपने बीबे बच्चों की तरह जो आपसे कहा जाएगा वो आप करते रहेंगे कि चलें। वो बिलावल का भी अगर वो जो एक बचपन का शौक है कि मैं किसी तरीके से इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बन जाऊं, तो ये कोशिश तो सारी वही कर रहे हैं पीपल्स पार्टी के लीडर, और ये बिला वजह नहीं है। जाहिर है कुछ तो ज़हन में होगा इनके, कोई प्लान होगा कि हमने इसको, होता है नहीं होता है ये अलग बात है, लेकिन वो कहना ना कोशिश से साडा हक है ना यार, वो तो करन दो, तो वो करने दे इनको, उस पर हमें भी एतराज़ नहीं करना चाहिए। लेकिन बात फिर वहीं पे आएगी कि कल के मुज़ाकरात, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर नए साल का आगाज़ वाकई बहुत अच्छा होना है तो, और आगे जाके हमें लगना है कि चीज़ें इस मुल्क के लिए, इस कौम के लिए बेहतर होने जा रही हैं, तो फिर ये उसकी इन मुज़ाकरात की कामयाबी है। अगर ये मुज़ाकरात कामयाब हो गए तो फिर आप यकीन रखें कि चीज़ें बहुत बेहतरी की तरफ जाएंगी, वरना मुश्किल है। ठीक जी, फैसल साहब। देखिए, मुज़ाकरात के हवाले से जो एयाज साहब कह रहे हैं कि बहुत अहमियत के हामिल हैं, एक अमूमी तासुर तो यही है, मुज़ाकरात जो हैं वो अहमियत के हामिल हैं। लेकिन मुज़ाकरात जो हैं वो कुछ लो की बुनियाद पे होते हैं। दोनों फरीकें एक दूसरे को कुछ देते हैं, सामने वाले से कुछ लेते हैं, अपने हिस्से से कुछ विड्रॉ होते हैं, तो मुज़ाकरात जो हैं वो कामयाब होते हैं। इस मुज़ाकरात में किसने किसको क्या देना है? अभी तक जो तहरीक इंसाफ के दो मुतालबात सामने आए, उनमें एक तो यह है कि वो 9 मई और 26 नवंबर के हवाले से अदालती कमीशन बनाया जाए और असीरों को जो है वो रहा किया जाए। मज़े की बात यह है कि तहरीक इंसाफ के मुतालबात में जो मुज़ाकरात के हवाले से जो मुतालबात हैं उसमें जो है वो 8 फरवरी जो है वो शामिल नहीं है। ये भी बड़ी एक हैरत अंगेज़ बात है। और जाहिर सी बात है वो 8 फरवरी का मुतालबा हुकूमत से कैसे कर सकती है? तो हुकूमत ही 8 फरवरी की बेनिफिशरी है, तो उस टेबल पे तो ज़ाहिर बात नहीं हो सकती थी। तो क्या हुकूमत में या पहले एस्टेब्लिशमेंट को भी साथ मिला लें तो क्या वो अदालती कमीशन बनाने पे राजी हो सकते हैं? फारिग हुई है मुतालबे से। हाँ, 26वीं तरमीम भी नहीं है, जब उसको भी उसकी जिक्र नहीं किया, चले ठीक है। तो ये क्या ये अदालती कमीशन बनाने की इस्टेब्लिशमेंट राज़ी हो जाएगी या हुकूमत जो है वो राज़ी हो जाएगी? ये बात जहन नहीं मानता।
کہ اس بات پہ، کیونکہ اگر وہ راضی ہو جاتے ہیں اور عدالتوں میں کارروائی شروع ہوتی ہے تو پھر بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی، تو یہ افورڈ نہیں کر سکتے. تو ظاہر سی بات ہے یہ مطالبہ جو ہے وہ ممکن نہیں ہے. اسیروں کو رہا کر دیں. جو 9 مئی کے اسیروں کے بغیر کیا باقی اسیروں 9 مئی کے بغیر کیا وہ باقی اسیروں پہ تحریک انصاف راضی ہو جائے گی؟ تو ان کے اصل اسیر تو 9 مئی والے ہیں، تو وہ بھی ظاہر سی بات ہے ممکن نہیں ہے. تحریک انصاف سے وہ کیا مانگ سکتے ہیں؟ تحریک انصاف سے وہ عمران خان کی خاموشی مانگ سکتے ہیں. یہ بھی طے ہو جاتا ہے کہ حکومت 4 سال میں 3 سال اور کر لے گی، 4 سال مجموعی کر لے گی، لیکن اس عرصہ میں عمران خان کو رہائی دے دیتے ہیں، لیکن عمران خان جو ہے وہ خاموش رہیں گے. تو کیا یہ ممکن ہے کہ عمران خان جو ہے وہ خاموش رہ سکتے ہیں؟ یہ ہمارا اور آپ کا ذہن مانتا ہے کہ کیا عمران خان جو ہے وہ جیل سے نکلنے کے بعد جو ہے وہ خاموش ہو جائیں گے ان مذاکرات کے نتیجے میں، کہ طے ہو گیا دونوں فریقین میں کہ 3 سال عمران خان نے جو ہے بولنا نہیں ہے؟ یہ بھی ذہن نہیں مانتا، یہ بھی ممکن جو ہے نظر نہیں آتا. مذاکرات کا فیصلہ جو ہے نا وہ کرے گا عالمی دباؤ. اب اس بات کو نا سمجھنے کی ضرورت ہے. جی اگر عالمی دباؤ کا پلڑا جو ہے وہ عمران خان کے حق میں ہوا تو عمران خان جو ہے مذاکرات میں فاتح بن کے جو ہے وہ سامنے آ جائیں گے، اور پھر یہ جو 2 مطالبات ہیں اس سے بہت زیادہ چیزیں بنوا لیں گے. 2 کی حیثیت نہیں ہے، پھر وہ 8 فروری کو بھی جو ہے نا وہ شامل کروا لیں گے. یا پھر مذاکرات کا عالمی دباؤ اگر حکومت اپنی طرف کرنے میں کامیاب ہو گئی تو پھر عمران خان تو پھر سمجھ لیں کہ 2029 بھی جو ہے وہ کا الیکشن بھی آپ سمجھ لیں 47 کے تحت ہی ہونا ہے. پھر عمران خان کی نہ رہائی ہو سکتی ہے، نہ عدالتی کمیشن بنے گا. پھر جو ایک اسٹیبلشمنٹ کا یا حکومت کا موقف ہے کہ عمران خان تو کوئی جب تک معافی نہیں مانگیں گے یا 9 مئی پہ کمپرومائز نہیں ہو سکتا، پھر ایسے ہی ہونا ہے، پھر یہ اندر ہی ان کو جو ہے نا وہ رہنا ہے. لیکن امریکہ کن شرائط پہ جو ہے وہ عمران خان کی حمایت سے وڈرا ہو سکتا ہے؟ یہ بہت اہم بات ہے. اس کے بدلے میں کیا وہ ہم پہ دباؤ ڈال سکتا ہے کہ کسی کو آپ نے قبول کرنا ہے یا کسی کے ساتھ آپ نے تعلقات کو ختم کرنا ہے؟ اور کیا موجودہ حکومت میں یا موجودہ جو ہماری ریاست ہے اس میں اتنا دم ہے کہ ہم وہ مطالبات جو ہے منظور کرا کے جو ہے وہ کر سکیں اس کے مطالبات کے؟ ہم عمران خان سے وڈرا ہوتے ہیں، لیکن جو کہتے ہیں نا اس کو ڈرا کے وہ والا کام کروا لو. پتہ بھی امریکہ کھیل سکتا ہے، کیونکہ عالمی سیاست میں تو کوئی دوستیاں نہیں ہوتی، مفادات ہوتے ہیں. تو عمران خان کو کے کندھے استعمال کر کے کوئی بھی امریکہ پاکستان سے کام لینے کی کوشش کر سکتا ہے. فیصلہ جو ہے اس عالمی دباؤ کے تناظر میں ہونا ہے. ان مذاکرات میں دونوں فریق ایک دوسرے کو دینے کی پوزیشن میں کچھ نہیں ہے. ٹھیک جی الیاس صاحب. دیکھیں ابھی نبیل قبول صاحب کی جو بات ہے اس میں ایسا نہیں کچھ جو ہے کہ وہ دیکھنے میں آ رہا ہے کہ جی فوری تبدیلی اس طرح کی کوئی ہو. یہ باتیں صرف محض باتیں، کیونکہ اتنا زبردست جو کیا کہتے ہیں اس ٹائم جو سسٹم ہے ان کے کہنے پر پرائم منسٹر ان کی یعنی کہ ہاں میں ہاں جو بھی بات ہے اس میں ملاتے ہیں، کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو پھر ظاہر ہے ایسا بندہ زیادہ بہتر طریقے سے چل سکتا ہے، کیونکہ کوئی دوسرے ہوتے تو اس وقت کوئی نہ کوئی مسئلہ یا کشیدگی کوئی پائی جاتی، لیکن اس ٹائم سسٹم جو ہے سموتھ چلتا جا رہا ہے. تو ابھی ظاہر ہے اپوزیشن کی جانب سے جو ہے جو پیپلز پارٹی کی جانب سے اس پر تو ظاہر کسی بھی بات پر ہے انہوں نے فیصلہ کیا کہ اپنی یعنی کہ اپنی جو ہے شناخت رکھنے کے لیے نون لیگ پر کسی ہر جو ان سے مسئلہ کوئی خراب ہوتا ہے یا کوئی معاملہ چلتا ہے تو اس پر کرٹیسائز ضرور کرنا ہے، پنجاب ہو یا وفاق ہو، تو وہ اس میں کوئی ایسا چھوڑتے نہیں موقع کہ اس پر اپنا جاری رکھے ہوئے کرٹیسائز کرتے ہوئے. اور یہ دیکھ لیں کہ پنجاب میں اس وقت پیپلز پارٹی کی بھرپور کوشش ہے کہ پنجاب میں اپنی شناخت جو ہے جو کھوئی تھی ادھر سے اس کو دوبارہ لے کے آیا جا سکے. اور اس کے سلسلے میں بالکل ایک پیرالل سسٹم چلانا چاہتے ہیں کہ جیسے